नाज़रीन, कैनेडियन इमिग्रेशन पॉलिसी का जो बुनियादी मोटो है, जिसे कैनेडियन गवर्नमेंट बहुत फख्र के साथ प्रेजेंट करती है पूरी दुनिया के सामने, वो मोटो ये है कि यूनिटी आउट ऑफ डाइवर्सिटी। इसका मतलब ये है कि पूरी दुनिया से मुतनव्वे लोगों को कनाडा में जमा किया जाता है और उनके ह्यूमन पोटेंशियल से फायदा उठाया जाता है। लेकिन पाकिस्तान में चूंकि गंगा उल्टी बहती है, इसीलिए इस डाइवर्सिटी को खत्म करने पर तुल गई है हुकूमत, जब एक सिंगल नेशनल करिकुलम के तहत, सिंगल बुक के तहत तमाम स्कूल्स में बच्चों को मजबूर किया जाएगा कि वो एक पब्लिशर की सरकार की मर्जी से शाया करदा किताब पढ़ें और उसी किताब के अंदर उन्हें उर्दू भी मिलेगी, अंग्रेजी भी मिलेगी, उन्हें मुआशरती अलूम भी मिलेगी। और फिलहाल ये फैसला किया गया है कि ये जो सिंगल बुक पॉलिसी है, इसे 5th क्लास तक इंप्लीमेंट किया जाएगा। लेकिन इससे पब्लिशर्स का कितना ज्यादा नुकसान होगा, इससे एजुकेशन सेक्टर का कितना नुकसान होगा, इससे हमारे बच्चों को आने वाले दिनों में क्या बरवक्त स्कूल बुक्स मिल पाएंगी, वो तमाम मसाइल हैं जिन पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है मोहतरमा डॉक्टर शाज़िया इकबाल, एजुकेशनिस्ट हैं। डॉक्टर शाज़िया, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। हमें ज्वाइन करेंगे अहमद उस्मान शाह, चेयरमैन है टेक्स्ट बुक पब्लिशर्स एसोसिएशन के। उस्मान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और हमारे साथ मौजूद होंगे मोहतरम फवाज नियाज साहब, पब्लिशर हैं और एक इस मामले में बहुत बड़े स्टेक होल्डर हैं। फवाज साहब, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। मैं उस्मान साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा। मुझे आप बताइएगा कि ये जो गवर्नमेंट की जानिब से एसएनसी का ऐलान किया गया है, सिंगल बुक का ऐलान किया गया है, बीइंग टेक्स्ट बुक पब्लिशर एसोसिएशन चेयरमैन, आप लोगों को इस पर बहुत सारी रिजर्वेशंस हैं, वो रिजर्वेशंस क्या हैं? अस्सलाम वालेकुम जी, थैंक यू वेरी मच अवैस साहब, आपने हमें मौका दिया अपने प्लेटफॉर्म पे आके अपनी बात को आवाम तक पहुंचाने का। एक्चुअली जी सिंगल नेशनल करिकुलम का हमारे वज़ीर साहब ने 1 महीना पहले अनाउंसमेंट की इसकी, और वफाकी वजीर सुबाई जी वफाकी वजीर शफकत महमूद साहब से बात कर रहा हूँ। और उन्होंने उसी स्पीच के अंदर फ्लोर ऑफ द असेंबली ये भी बात की कि हम एक सिंगल बुक भी लेके आ रहे हैं जो अक्रॉस द बोर्ड सारे स्कूल में पढ़ाई जाएगी। एक्चुअली सिंगल नेशनल करिकुलम कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है जी, ये ऑलरेडी 2006-7 के अंदर एक सिंगल नेशनल करिकुलम लाया गया था, जिसके तहत जितने प्राइवेट स्कूल्स की बुक्स हैं वो भी डेवलप की गई और गवर्नमेंट की स्कूल की भी बुक्स डेवलप की गई जी। उस वक्त से इसके ऊपर इम्प्लीमेंट किया जा रहा है जी, और थाउजेंड्स ऑफ बुक्स उसके अकॉर्डिंगली डेवलप होके पाकिस्तान के मार्केट में अवेलेबल हैं। अब जो इस वक्त की सूरत हाल है वो ये है कि पिछले हमारी पूरी कौम ने, बल्कि पूरी दुनिया ने, ये पीछे जो हमने कोरोना का पेंडेमिक हम फेस कर रहे हैं, उसके अंदर पूरा पिछले मार्च से आपको आइडिया है कि पूरा मुल्क बंद है, पूरी दुनिया बंद है। और हमारी जो स्कूल का नया सेशन स्टार्ट होता है वो स्टार्ट भी फरवरी मार्च से स्टार्ट होता है जी। और हम इस पेंडेमिक की वजह से जब पूरी मार्केट क्लोज हो गई, सारे स्कूल बंद हो गए, सारी बिजनेस एक्टिविटीज बंद हो गई, तो उसके इसी वक्त हमारी भी सारी जो एक्टिविटीज बंद हो गई बिकॉज स्कूल बंद हो गए। हमारे पब्लिशर्स की बिलियंस ऑफ रुपए की जो बुक्स हैं जो 2006-7 के नेशनल करिकुलम के अकॉर्डिंगली डेवलप हैं, वो सब स्टोर के अंदर पड़ी हुई हैं, ठीक है। और अब अगर इस दौरान ना सिर्फ हमारे स्टोर्स में पड़ी है, इवन जो हमारे बुक सेलर्स हैं उनके पास सारी चीजें मौजूद है, इवन स्कूल्स के अंदर भी वही बुक्स हमारी अभी पड़ी हुई हैं जो बच्चों ने अभी पढ़ना स्टार्ट नहीं किया। अगर इस दौरान अब जो ये वजीर मोहतरम कह रहे हैं कि हम इसको से नया नेशनल करिकुलम लेके आ रहे हैं, उसको इवन 2021 से इंप्लीमेंट करने भी जा रहे हैं, अगर ये सब कुछ होता है तो हमारी बिलियंस ऑफ रुपए की जो बुक्स हैं वो सब डिस्कार्ड हो जाएंगी। और ये हमारी जो ट्रेड है, ये ना सिर्फ एक जो बुक आपके पास आती है वो उसका जो प्रोसेस है वो राइटर से स्टार्ट हो रहा है, हमारे राइटर्स उसके अंदर है, हमारे डिजाइनर्स के ऊपर आपसे मजीद बात करता हूं डॉक्टर शाज़िया। लेकिन मैं जिस हद तक समझा हूं कि अहमद उस्मान साहब का जो मेन कंसर्न है, जैसा कि उन्होंने अपने लेटर में भी लिखा है कि हमें जो टाइम पीरियड है, इस टाइम पीरियड ऑफ इम्प्लीमेंटेशन को बढ़ाकर 3 साल तक किया जाए। उनका कंसर्न बेसिकली इकोनॉमिक है, इक्तसादी है। लेकिन गवर्नमेंट का कंसर्न डॉक्टर शाज़िया इकोनॉमिक नहीं है, गवर्नमेंट का कंसर्न ज्यादा आइडियोलॉजिकल है, ज्यादा रैशनल के ऊपर बेस करता है। आप एग्री करती हैं इस बात जी? मैं बिल्कुल एग्री करती हूँ। और गवर्नमेंट का काम होता है, एक हमारे में कंफ्यूजन है बिटवीन करिकुलम और करिकुलम फ्रेमवर्क। देखिए, करिकुलम फ्रेमवर्क जो होता है वो हमारी स्टेट अगर दे रही है तो उसमें वो हमें लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स या लर्निंग आउटकम्स जो हैं वो बताती है। ये बताती है कि इतना टाइम आपने इस सब्जेक्ट पे स्पेंड करना है,
इतना टाइम आपने टीचर ट्रेनिंग पे करना है, वो मैंडेट अगर करती है स्टेट तो उसको करिकुलम में डेवलप करता है जो इंस्टीट्यूट है, और वो उन सारी चीज़ों को कंसिडर करते हुए कि लोकल कॉन्टेक्स्ट क्या है, फर्ज करेंगे आप एक सिंध में स्कूल हैं या पंजाब में स्कूल हैं, हर जगह का एक लोकल कॉन्टेक्स्ट है, यहाँ पे हम पंजाबी पढ़ा रहे हैं, सिंध में वो सिंधी पढ़ा रहे हैं, तो इन सारी चीज़ों को लेके वो चलता है इन लोकल कॉन्टेक्स्ट। अच्छा, एक सेकंड के लिए डॉक्टर शाज़िया इस इक्वेशन से आप इकोनॉमिक्स को, बिजनेस को माइनस कर दीजिए, उस पर हम बात करेंगे फवाद साहब से भी, अहमद उस्मान साहब से। सिर्फ इस डिसीजन के रैशनल के ऊपर अगर आप बात करें कि जो सिंगल बुक पॉलिसी है फ्रॉम प्ले ग्रुप टू 5th क्लास, ये ठीक पॉलिसी? नहीं जी, देखें, सिंगल बुक जो पॉलिसी है वो बिल्कुल ठीक नहीं है, क्योंकि आप, एज आई सेड, मैंने पहले कहा कि फ्रेमवर्क आपको बताता है कि 2 साल या 4 साल के बच्चे को ये चीज आनी चाहिए। अब कोई भी ऐसी बुक अभी तक नहीं आई जिसके अंदर पहुंचना एक पर्टिकुलर शहर है जिस मर्जी रास्ते से, बिल्कुल, और कोई ऐसी बुक अभी डेवलप नहीं हुई है जो कि हर लर्निंग ऑब्जेक्टिव को एड्रेस करें। इसलिए दुनिया के सब स्कूलों में टीचर्स वर्कशीट्स का सहारा लेती हैं, बुक्स का सहारा लेती हैं, इंटरनेट का लेती हैं, ताकि उन लर्निंग ऑब्जेक्टिव हर बच्चे की जो लर्निंग एबिलिटी है वो भी मुख्तलिफ होती है। कुछ लोगों को ज्यादा स्पेशल असिस्टेंस चाहिए होती है, कुछ जल्दी पिक कर लेते हैं। बिल्कुल, और हर बच्चे, इसको हम इंक्लूसिव एजुकेशन लेते हैं कि हर बच्चे का एक लर्निंग स्टाइल भी होता है और एक लेवल भी होता है। जो करिकुलम फ्रेमवर्क बनाया जाता है वो बनाया जाता है एक एवरेज बच्चे को देखते हुए, वो एक हाई अचीवर को देखते हुए नहीं बनाया जाता। और वो एक बेंचमार्क ले करता है कि अगर आप 5 साल के हैं और आप क्लास 1 में हैं तो आपको इस टाइप की एडिशन आनी चाहिए। वो ये नहीं कहता कि अगर आप बहुत गिफ्टेड हैं तो आप इसमें 3 डिजिट एडिशन भी आनी चाहिए। क्वेश्चन डॉक्टर शाज़िया, फिर मैं उस्मान के पास दोबारा जाऊंगा कि पाकिस्तान के स्कूल्स का जो सबसे अच्छा करिकुलम है वो दुनिया के अच्छे जो करिकुलम बोर्ड्स हैं जिसमें कैम्ब्रिज है, ऑक्सफोर्ड है, सिंगापुर है, उनके साथ क्या मैच करता है? देखिए जी, हमारे करिकुलम में कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमारी इम्प्लीमेंटेशन में प्रॉब्लम है, जहां पे पढ़ाने के तरीके में प्रॉब्लम है। और जिस करिकुलम का एंड रिजल्ट ये है कि आपने मेमोराइज करके एग्जाम में, बच्चे तो हमारे इंटरनेशनल एग्जाम्स में इतने एज ले जाते हैं जितने एज बने भी नहीं होते। बिल्कुल, और जब आपके एग्जाम में 1000 नंबर में से आपके बच्चे ने 997 मार्क्स ले लिए तो उसमें उसकी मेमोरी टेस्ट की गई। क्या बताऊं कि पिछले साल मैट्रिक का टॉपर बच्चा यहाँ 1100 में से 1092 नंबर लेकर बैठा। उससे मैंने पूछा कि दूसरी जंग अजीम किधर हुई थी, तो उसने बड़े फख्र से कहा कि चवंडा में हुई थी। यही मैं आपको यहाँ करेक्ट करना चाहूंगी कि करिकुलम्स कोई अच्छे या बुरे नहीं होते। करिकुलम्स एड्रेस किए जाते हैं कि उस बेंचमार्क को जो कि एक बच्चे का होना चाहिए। बात करूंगा उस्मान साहब, मुझे ये बताइएगा कि अगर इस सारे मामले के अंदर आप लोगों का जो इक्तिसादी तौर पर होने वाला नुकसान है, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन या पब्लिशर्स की इंडस्ट्री डैमेज नहीं हुई है, उसके अलावा हर सेक्टर जो है उसने कोरोना वायरस की वजह से नुकसान उठाया है, अगर इस नुकसान में कोई कुशन रख दिया जाए, आपकी मर्जी के मुताबिक आप लोगों को टाइम पीरियड दे दिया जाए, आपके जो गोदाम में स्टॉक पड़ा है उसको प्रॉपर तरीके से डिस्पोज ऑफ करने का टाइम दे दिया जाए, तो फिर आपको कोई एतराज नहीं होगा, राइट? जी, मेरा ख्याल है कि अगर ऐसा, बल्कि हमने मिनिस्टर साहब से जब मिले थे हमने उनसे यही रिक्वेस्ट की थी कि इसकी इंप्लीमेंटेशन में आप हमें 2 या 3 साल का टाइम दे दें। मीनवाइल एक्चुअली इसमें आपने एक चीज समझनी है जी कि जो सिर्फ और सिर्फ स्टॉक की बात नहीं है जो वेयर हाउस में पड़ा हुआ है, इसके अंदर अगर आप 2021 के अंदर नया नेशनल करिकुलम लेके आते हैं, पब्लिशर्स रेडी ही नहीं है, बुक्स ही रेडी नहीं है हमारे पास 21 के अकॉर्डिंग कि आप उन्हें पढ़ाएंगे, कि हम बच्चों को नेक्स्ट सेशन में पढ़ाएंगे क्या? आपको तो सबसे बड़ा क्राइसिस ये हो जाएगा कि आपके पास स्कूल्स में पढ़ाने के लिए बुक्स ही अवेलेबल नहीं होंगी, क्योंकि गवर्नमेंट ऑलरेडी जो अपने 30% जो पब्लिक सेक्टर के स्कूल हैं उनको भी किताबें प्रॉपर टाइम पे प्रोवाइड नहीं कर पाती, और अगर कहीं इसमें इनको प्राइवेट सेक्टर की बुक्स भी डेवलप करनी पड़ी जो इनके लिए इम्पॉसिबल हो जाएगा। लेकिन 18वीं तरमीम के बाद तो रेवोल्यूशन के नतीजे में जो तालीम है वो एक प्रोविंशियल सब्जेक्ट बन चुका है, तो उसमें विफाक की मुदाखलत इतनी ज्यादा हो नहीं सकती। उस्मान साहब, कि आपने शफकत महमूद साहब से उन्होंने जो भी बातें की वो उनकी तरफ से एक पॉलिसी गाइडलाइन तो जरूर हो सकता है, लेकिन हो सकता है कि सिंध गवर्नमेंट ना माने जहां पर पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है। जी, होना तो नहीं चाहिए, बाकी आपको पता है कि कुछ भी हो सकता है। तो उस्मान साहब, आप क्या समझते हैं कि बीइंग एक बहुत मेजर स्टेक होल्डर, इस तरह के पॉलिसी डिसीजन से पहले आप लोगों से किसी किस्म की मुशावरत की गई, आप लोगों को बुलाया गया, आपसे बात की गई? अनफॉर्चुनेटली बिल्कुल नहीं बुलाया गया। मैं खुद हैरान हूं कि जो 70% स्टूडेंट को जो बुक्स प्रोवाइड करते हैं
آپ نے ان میں سے کسی ایک کو بھی بلا کے اپنی نئی پالیسی کے بارے میں نہ پوچھا نہ ان سے مشاورت کی, اور یہی ڈیزاسٹر ہے. کیونکہ ہم نے اپروچ کیا گورنمنٹ کو پہلی دفعہ کہ یار فار گاڈ سیک آپ نے پوری پالیسی نہیں ڈیولپ کر دی ہے, تو اس میں آپ نے جو اس کی وجہ سے نقصان ہو رہا ہے نہ صرف پبلشرز کو, انڈسٹری کو, بلکہ سکولز کو بھی, ایون اسٹوڈنٹس کے لیے بھی. کیونکہ اگر مارچ میں کتابیں اویلیبل نہ ہوئی تو کیا کریں گے؟ تو احمد عثمان صاحب, یہ جو پچھلے دنوں ٹیکسٹ بک بورڈ کی جانب سے پرائیویٹ پبلشرز کی بہت ساری, میرا خیال ہے 100 کے قریب کتابوں پر پابندی لگائی, اور بڑی بڑی مضحکہ خیز وجوہات تھیں کہ اس کے اندر گاندھی کی کوٹیشن شامل ہے, کوئی ٹائپوگرافیکل ایرر ہے, کوئی بات چیئرمین صاحب کو پسند نہیں آئی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو ایک ڈائیورسٹی ہوتی ہے ایجوکیشن کریکولم کے اندر, اس ڈائیورسٹی کو گورنمنٹ اور گورنمنٹ کے ادارے ختم کرنا چاہتے ہیں. عثمان صاحب, آپ نے اس کا میرا خیال جواب خود ہی دے دیا ہے, تو میرا خیال آپ کے سوال میں ہی جواب موجود ہے. لیکن آپ لوگ تو باقاعدہ فیس بھی جمع کراتے ہیں نا, ایک بک جب آپ سبمٹ کرتے ہیں اس کی اپروول کے لیے, تو کیا ایک معمولی ٹائپوگرافیکل ایرر کے اوپر آپ لوگوں کی لاکھوں کروڑوں کی انویسٹمنٹ کیا پانی میں چلی جائے؟ جی ایسے ہی ہے. ہم نے ایکچولی اگر آپ دیکھیں 2007 کے کریکولم کے مطابق, آج سے 2 سال پہلے ٹیکسٹ بورڈ نے یہ انیشیٹو لیا کہ آپ اپنی بکس جمع کرائیں. بورڈ ان کو 5 چیزوں کے اوپر, کہ پاکستان کے خلاف اور اسلامک ہمارے اقدار کے خلاف, ہماری آدمی کے خلاف, یہ 5 پوائنٹ ان کے تھے کہ اس کے مطابق ہم چیک کریں گے, اگر اس میں کوئی غلطی ہوئی تو ہم آپ کو بتائیں گے, آپ اس کو ریکٹیفائی کر کے آپ ہمیں واپس کریں گے, اور اس پروسیس سے ہمیں NOC ملے گا. ٹھیک ہے. اس چیز میں تقریباً more than 12,000 books پبلشرز نے جمع کرائی گورنمنٹ کو along with heavy fees. اس میں 5,000 سے لے کے 10,000 میں بھی کہیں جگہ پہ سے زیادہ فیس ہم نے جمع کرا کے کتابیں سبمٹ کرائیں کہ آپ اس کو چیک کریں. اور بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں یہ ہماری طرف سے, پبلشرز کی طرف سے انیشیٹو تھا گورنمنٹ کو سپورٹ کرنے کا کہ ہم آپ کو اپنی ساری بکس خود جمع کرا دیتے ہیں, آپ اس کو چیک کر لیں. تو ٹیکنیکلی اسپیکنگ تو انہیں چیک کر کے ہمیں واپس کرنا تھا, اور ہم نے اس کو غلطیوں کو ٹھیک کرنا تھا اور ریکٹیفائی کرنا, جو پروسیس جو ہمارا ان کے ساتھ طے ہوا تھا. انفارچونیٹلی ایک تو 2 سال میں آئی تھنک ناٹ مور دین 200 بکس انہوں نے اپروو کی, صرف 200 کتابوں کو NOC ملا 2 سالوں میں. جی ٹھیک ہے, میں واپس آؤں گا آپ کے پاس عثمان صاحب. ناظرین, مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو فواز نیاز صاحب سے یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ بینگ آ پبلشر ان کے کیا مسائل ہیں, ان کے کیا تحفظات ہیں SNC کے اوپر اور سنگل بک پالیسی پر. اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے سنگل نیشنل کریکولم کے اوپر اور سنگل بک پالیسی کے اوپر, جو کہ گورنمنٹ کی جانب سے انٹروڈیوس کروائی گئی ہے, جس کے اوپر ٹیکسٹ بک پبلشرز ایسوسی ایشن کو بہت زیادہ تحفظات ہیں, جس کے اوپر ایجوکیشنسٹ کو بہت سارے تحفظات ہیں. میرے ساتھ اس وقت اسٹوڈیوز میں فواز نیاز صاحب موجود ہیں, اسٹیک ہولڈر پبلشر ہیں. فواز صاحب, یہ بتائیے گا کہ اس پالیسی کا بینگ اے پبلشر نقصان ہے؟ جی, تھینک یو ویری مچ فار پرووائڈنگ اس دی پلیٹ فارم. ایکچولی یہ جو پبلشنگ ٹریڈ ہے, اس کے اندر کم از کم کچھ بھی نہیں تو 2 ملین لوگ ڈائریکٹلی اس کے اندر انوالو ہیں. یہ 2 ملین لوگوں کا مطلب 20 لاکھ لوگ, اور 20 لاکھ لوگوں سے مراد 20 لاکھ خاندان ہیں. اس کے اندر رائٹرز ہیں, اس کے اندر السٹریٹرز ہیں, اس کے اندر پرنٹرز ہیں, اس کے اندر بائنڈرز ہیں, اس کے اندر پیپر وینڈرز ہیں, اس کے اندر ہم لوگوں کی فیملیز ہیں. اب آپ ایک ڈیسیژن سے اسٹریٹ with just a single pen stroke آپ ان لوگوں کو you cannot kill them all. ہم لوگ جو ہیں وہ اس کے سٹیک ہولڈرز ہیں. ہم لوگوں کو, آپ لوگوں کو چاہیے کہ میں نے جیسے پہلے بھی ہم نے منسٹر صاحب کو اپلیکیٹ بھی کیا تھا کہ ہم لوگوں کو ایک سیٹ پرووائڈ کی جائے تاکہ ہم لوگ بھی اس میں ایز اے سٹیک ہولڈر شامل ہو سکیں. اس وقت ہمارے ٹریڈ میں, ہمارے بزنس کے اندر, میرے اپنے بزنس کے اندر ہم لوگ اتنے زیادہ کنسرن ہیں کہ ہر آدمی جو ہے وہ پریشان ہے. اوورآل جو پہلے سے کرونا کی وجہ سے جو پریشانی آئی ہے اور اب جو پریشانی آ رہی ہے, ہم لوگ کولیٹرل ڈیمیج نہیں ہیں, ہمیں کولیٹرل ڈیمیج نہ سمجھا جائے, نہ ہم ہونے کے لیے تیار ہیں. اگر ہم لوگوں کو ٹرانزیشن, اگر ہم لوگ, پرنسپل بات یہ ہے کہ ہم لوگ اس کے خلاف SNC سنگل نیشنل کریکولم کے خلاف بالکل نہیں ہے, لیکن ہمارا کنسرن یہ ہے کہ ہم لوگوں کو اس کا ٹرانزیشن ٹائم ملا جائے, ٹرانزیشن ٹائم دیا جائے تاکہ ہم لوگ اپنا جو پریویس اسٹاک ہے اس کو بھی نکال سکیں, ساتھ ہی ہم بکس ڈیولپ کر سکیں. آج اگر آپ اس کو امپلیمنٹ کر دیں گے تو کل جو
70% بچوں کو جو پرائیویٹ پبلشر فیڈ کرتا ہے ان کے پاس بکس کہاں سے آئیں گی؟ آلریڈی اس وقت جو بکس جا رہی ہیں. سوال کیا آپ نے حکومتی وزراء سے؟ جی میں نے ان سے سوال کیا شفقت محمود صاحب سے اس میٹنگ میں, تو انہوں نے مجھے یہ کہا کہ مجھے بڑا افسوس ہے اور واقعی میں بڑا ہرٹ ہوا ہوں یہ سن کے کہ آپ لوگوں کے اتنے کنسرنز ہیں, یہ اتنا سٹاکس پڑے ہوئے ہیں, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ایئر لائن انڈسٹری بھی تو بیٹھ گئی ہے, آپ یہ دیکھیں کہ ہوٹل انڈسٹری بیٹھ گئی ہے, آپ بھی صبر کریں, کوئی سکولز ہو گئے ہیں. میں نے ان سے کہا یہ گاڈ میڈ پینڈیمک ہے, آپ تو مین میڈ پینڈیمک کا ہمیں وٹنس بنا رہے ہیں, تو کم از کم آپ ایسا نہ کریں بجائے اس کے کہ اس کیٹاسٹروفی کو کم کیا جائے, آپ اس میں اضافہ کر رہے ہیں. ایبسولوٹ. تو انہوں نے کہا کہ میں اس پہ کچھ نہیں کر سکتا کیونکہ میں نے اسمبلی کے فلور پہ کہہ دیا ہے. عمران خان صاحب نے, ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے, جو کہ ہمارے لیے بہت ریسپیکٹڈ ہے, ایون شفقت محمود صاحب ویری ویری ریسپیکٹڈ پیپل, انہوں نے کہہ دیا کہ چونکہ ہم لوگ اس کو اناؤنس کر چکے ہیں وی کی ناٹ ٹیک اٹ بیک, ایون مطلب ایٹ واٹ کاسٹ, ایٹ دا کاسٹ آف آور لائفز. نہیں, جب آپ کو گورنمنٹ کی جانب سے انکار ہو گیا ہے تو آپ کے پاس تو صرف اور صرف عباس صاحب اب عدالت کا راستہ بچتا ہے. جی ہمارے پاس عدالت کا راستہ ہے, ہمارے پاس پروٹیسٹ کرنے کا راستہ ہے, ہم جتنی بھی آپشنز ہیں ان سب آپشنز کو ایگزاسٹ کریں گے. ویسے پی ٹی آئی والے یو ٹرن لینے کے ماہر ہیں, اتنی فکر نہ کریں آپ, لیکن پھر بھی ٹھیک ہے. دیکھیں میں بالکل اس کو یہ ہمارا بریڈ اینڈ بٹر ہے, میں اس کو بالکل پولیٹیسائز نہیں کرتا. ہمارے لیے ساری کی ساری پولیٹیکل پارٹیز, یہ آپ کی ساری باتیں ٹھیک ہیں فواز صاحب, لیکن پلیز ذرا دوبارہ اس بات پہ غور کیجئے گا کہ گورنمنٹ جب خاص طور پر ایجوکیشن پالیسی بناتی ہے یا ایجوکیشن کے متعلق ریفارمز لانا چاہتی ہے تو اس وقت ان کے ذہنوں میں, جہاں تک میری انڈرسٹینڈنگ ہے, کریکٹ می اف آئی ایم رانگ, پبلشرز کا مالی مفاد نہیں ہوتا. اس وقت ان کے ذہنوں میں پوری قوم کے بچوں کی ذہنی آبیاری ہوتی ہے. 2007 میں بھی تو تبدیلی آئی تھی نا, آپ لوگوں نے اس کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالا. اب بھی آپ لوگوں کو تبدیلی پر کوئی اعتراض نہیں ہے, آپ لوگوں کو صرف ٹائم پیریڈ چاہیے. تو بیسیکلی پبلشرز جو ہیں وہ ایسا گھن ہے جو گھیوں کے ساتھ پس رہا ہے, رائٹ؟ آپ دیکھیں کہ 2006-07 میں جب نیا کریکولم آیا تھا, نیشنل کریکولم جس کو ہم کہتے ہیں, ابھی بھی نیشنل کریکولم ہی آ رہا ہے, وہ بھی نیشنل کریکولم تھا, یہ بھی نیشنل کریکولم ہے. ابھی کیا ہے کہ 2006 کا جو کریکولم آیا تھا وہ 2014 تک اس کی کتابیں مکمل پنجاب ٹیکسٹ بورڈ کسی ایک بورڈ نے وہ ساری کتابیں نہیں شائع کر سکا, بلکہ آج تک جو کتابیں ایف اے میں پڑھائی جا رہی ہیں وہ ساری کتابیں جو وہ ہیں جو کہ 2006 سے پہلے کا کریکولم ہے. میں بالکل یہ نہیں کہتا کہ آپ اس کو امپلیمنٹ نہ کریں, آپ اس کو ضرور امپلیمنٹ کریں, بڑے شوق سے کریں ہمیں, لیکن ہمیں ایک ٹرانزیشن پیریڈ ہوتا ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اگر ایک بچہ آج 4تھی کلاس میں ہے تو جب 5ویں کا امتحان دے گا تو جو پہلی دوسری تیسری کلاس کا جو کریکولم ہے وہ بالکل ڈیفرنٹ ہو جائے گا, اور جب 5ویں کا یا 8ویں کا امتحان دے گا اس سے پڑھا نہیں ہوگا. تو اس کو یہاں پہ میم شازیہ بیٹھی ہیں, آپ یہ میں ذرا فواز صاحب رکیے گا. ڈاکٹر شازیہ, میری 1-2 دفعہ مجھے امریکہ جانے کا اتفاق ہوا, وہاں پر اے پی این اے والے ہیں, ایسوسیشن آف فزیشینز آف نارتھ امریکہ, جس میں جو موسٹ سینئر ڈاکٹرز ہیں جو اب 60s اور 70s کو کراس کر چکے ہیں, انہوں نے اپنی ایف ایس سی میں ٹیکسٹ بک بورڈ کی بایولوجی کی بک نہیں پڑھی تھی, انہوں نے وہ کتاب پڑھی تھی جس کو امریکن آتھرز نے لکھا تھا این انکوائری انٹو لائف, اور اس کے بعد انہوں نے زندگی کے اندر, میڈیکل کالجز کے اندر, اس کے بعد پروفیشنل ایگزامینیشنز کے اندر اس طرح سے ایکسل کیا ڈاکٹر شازیہ کہ آج کا پاکستانی اسٹوڈنٹ جو کہ ٹیکسٹ بک بورڈ کی 12th کلاس کی یا 11th کلاس کی بایولوجی پڑھ کے میڈیکل کالج آتا ہے, اس طرح سے پرفارم نہیں کر پا رہا. ڈاکٹر شازیہ جی آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, بٹ اس میں ہماری ٹیکسٹ بکس کا کانٹینٹ تو ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, اس میں ہماری ٹیچنگ میتھڈالوجی اس سے بڑا مسئلہ ہے. کانٹینٹ جاذب نظر نہیں ہے, اس میں گرافز جو ہیں, جو ڈائیگرامز ہیں, ان کی جو کلر سکیم ہے وہ اتنی بری ہوتی ہے کہ دیکھنے کا دل نہیں کرتا. بک کی پریزنٹیشن ایسی ہے جو کہ ویژولی اپیلنگ نہیں ہے, جو اس کا کانٹینٹ ہے وہ اتنا بورنگ ہے, اس کے اندر فیکٹس کے اوپر زیادہ اس کے اوپر ایمفسس ہے, اس میں آپ بچے کو کرٹیکلی سوچنے کے لیے نہیں فورس کرتے, اس کو آپ نئے آئیڈیاز کے لیے فزکس پیدا کرتے ہیں, حافظ کیمسٹری پیدا کرتے ہیں, حافظ بایولوجی, لوگ باقاعدہ بچے تو لاگ کا بھی رٹا مار کے آ جاتے ہیں. بالکل, ہمارے بچے کو یہ تو پتا ہے کہ A+B=C, لیکن اس کو یہ نہیں پتا کہ A+B=C کیوں ہے, اور اگر ہم A کو C یا D کر دیں تو D+B=C کیسے ہوگا. یہی پرابلم ہے کہ ہمارے بچے جب
اپنی ڈگریز لے کے 4 سال کی انجینئرنگ ڈگری لے کے نکلتے ہیں تو ان کی امپلائبلٹی بالکل نہیں ہے, ایون پی ایچ ڈیز کی نہیں ہوتی, کیونکہ وہ ایک تھیوریٹیکل نالج سے نکلے ہوتے ہیں جس کا انڈسٹری کے اندر کوئی بھی اس کا لنک نہیں ہوتا. انہوں نے وہ یاد کیا ہوتا ہے وہ کانٹینٹ جو ان کو کتابوں میں دیا جاتا ہے, اور ان کلاس رومز کی 4 دیواریوں کے اندر وہ بیٹھ کے اس کو یاد کر کے ایک امتحان میں پاس ہو گئے. ذرا یہ ڈاکٹر شازگیر یہاں پر رکیے گا. احمد عثمان صاحب, جہاں تک میں سمجھاؤں خاص طور پر سنگل بک پالیسی کا معاملہ وہ یہ ہے کہ جو سنگل بک ہوگی اس کی 99% جو امپلیمنٹیشن چانسز, اگر یہ امپلیمنٹ ہوتی ہے گورنمنٹ اسکول کے اندر ہیں, پرائیویٹ اسکولز والے اس کو اتنی آسانی سے اپنے پاس امپلیمنٹ ہو کر ایک جیسا سٹینڈرڈ نہیں کریں گے کیونکہ انہیں اپنا سٹینڈرڈ گرانا پڑے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو گورنمنٹ اسکولز ہیں اس میں تو آلریڈی پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈز وہ آپ کو پیسے دیتے ہیں, آپ لوگ ان کی کتابیں چھاپ دیتے ہیں, لیکن جو آپ کا بزنس مین بزنس ہے وہ احمد عثمان صاحب آپ کا پرائیویٹ اسکولز کے ساتھ ہے, وہ تو افیکٹ نہیں ہو رہا. جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ جب ہم شفقت محمود صاحب سے ملے تھے اس میٹنگ میں ایون فلور آف دا اسمبلی بھی انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم ایک سنگل بک لے کے آ رہے ہیں جس کو ہم پرائیویٹ سکولز اور گورنمنٹ سکول اکراس دا بورڈ لگائیں گے اور سب ایک ہی طرح کی بک پڑھیں اور ایک ہی طرح کا ایگزام دیں. تو یہ انہوں نے آلریڈی ویسے اسمبلی کے فلور پہ کہا ہوا ہے, اور تب بھی مجھے یہ خیال تھا کہ شاید ایسا نہیں ہوگا. پر جب ہم شفقت محمود صاحب کے پاس گئے اور ہم نے ان کو اپنے ایشوز بتائے تو انہوں نے ان کے ساتھ جو ان کے معاونین تھے وہ انہوں نے تو ایک بڑی اور سی سٹوری مجھے بتائی. کہتے ہیں کہ جی کہ میری بیٹی ایک اسکول میں پڑھتی ہے جہاں 6 انگلش کی بکس لگی ہوئی ہیں اور اگر ایک ہماری پڑھا لیں گے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. شفقت محمود صاحب نے کہا کہ جی ابھی تک ہم نے یہ فیصلہ نہیں کیا کہ کیا پرائیویٹ اسکول میں بھی کمپلسری ہوگا یا ماڈل بک کے طور پہ وہ پڑھائیں گے. سر جب گورنمنٹ کے لوگ سرکاری ہسپتالوں میں جانا گوارا نہیں کرتے, جب سرکاری اسکولوں میں اپنے بچوں کو بھیجنا گوارا نہیں کرتے, احمد عثمان صاحب یہ ٹھیک ہے تھوڑی پولیٹیکل سی بات ہے, تو وہ کیسے گوارا کریں گے کہ ان کے بچے جو کہ اشرافیہ ہیں, جو کہ ایرسٹوکریسی ہیں, جو کہ مستقبل کے رولرز ہیں, وہ وہی کتابیں پڑھے جو ان کے ڈرائیور کا بچہ پڑھے؟ مجھے تو شاید اگر آپ اس بات پہ کہیں گے تو مجھے شاید کوئی بری بات نہیں ہے کہ سب ایک جیسا کریکولم پڑھیں. ایسا ہو نہیں سکتا, ہو نہیں سکتا. جیسا کہ ڈاکٹر شازگیر نے کہا کہ کریکولم کے جو آبجیکٹیوز ہیں اور جو کریکولم ہے ان دونوں چیزوں میں بہت زیادہ فرق ہوتا ہے. اس میں جو ایک مین چیز ہے, اگر آپ کبھی دیکھیں جو 2006 کے بعد جو 2007 کے اندر کریکولم آیا تھا اس کی بکس کی ڈیولپمنٹ میں 5-6 سال لگ گئے تھے. ایون بورڈز کو بھی, ٹیکسٹ بورڈز کو بھی 5 سے 6 سال لگ گئے تھے کہ اس کے اکارڈنگ کتابیں ڈیولپ کرنا. بک ڈیولپمنٹ کرنا ایک آسان کام نہیں ہے. یہ ایسے نہیں ہے کہ آپ رات کو بیٹھے اور آپ نے 1 مہینے کے اندر آپ نے سیریز لکھ دی. جب آپ اس طرح کی بکس ڈیولپ کریں گے تو یقیناً وہ غلطیوں سے اور اس میں کیا کیا نہیں ہوگا وہ تو جب بکس سامنے آئیں گی تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا. کیونکہ ایک بات اور کہ پرائیویٹ سکولز میں آپ لوگوں کو اس سنگل بک پالیسی سے عثمان صاحب اس لیے بھی زیادہ نقصان نہیں ہوگا کہ جو کیمبرج ایگزامینیشن ہے, جو او لیولز ہے, اے لیولز ہے, اس کی جو بکس ہیں وہ تو گورنمنٹ ریگولیٹ نہیں کر سکتی نا, ہے تو ایسے آپ کا مین بزنس ہے. جی نہیں ایسے نہیں ہے. ایسے صرف جو بڑے سکولز کی آپ بات کر رہے ہیں ان کے اندر او لیولز اے لیولز ہو رہے جی, پر جو آپ چھوٹے سکول چھوٹے پرائیویٹ سکولز کی بات کریں گے اس کے اندر او لیولز اے لیولز میں سب لوگ نہیں جاتے. بڑی مذاق خیز بات ہے فواز صاحب, ذرا اس پر ایڈ آن کیجئے گا کہ 8th کلاس تک جو اکثر مڈل کلاس کے پرائیویٹ سکولز ہیں وہ والدین ہیں جو ٹیچرز ہیں اپنے بچوں کو بڑی بیسٹ بکس پڑھاتے ہیں جو اویلیبل ہوتی ہیں پرائیویٹ پبلشرز کی. 9th 10th میں جا کر ان کو وہی جو ٹیکسٹ بک بورڈ ہے پڑھنا پڑتا ہے جو ان کے لیے خاص طور پہ انگلش بہت آسان ہوتی ہے, اردو بہت مشکل ہوتی ہے, تو پچھلے 8 سال کی محنت ضائع کر دیتے ہیں نا فواز صاحب. آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں. اس کی ریزننگ ہے ایگزامینیشن اتھارٹی. وہ جو ایگزامینیشن اتھارٹی ہے وہ پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ سے ریلیونٹ پنجاب کا جو ایگزامینیشن اتھارٹی ہے, اگر بچہ وہ کتاب پڑھے گا جو وہ کتاب کو پڑھے گا یا رٹا لگائے گا جو کہ ٹیکسٹ بک بورڈ نے دی ہے تو وہ اس کے نمبر بہت زیادہ آ جائیں گے. لیکن جو بچہ کنسیپچول اسٹڈی سے پڑھ کے آیا ہے, جو بچہ چیزوں کو انڈرسٹینڈ کر کے آیا ہے, وہ بچے کے مارکس اتنے نہیں آتے. کیا وجہ ہے کہ لیکن یہ بچے انٹری ٹیسٹ میں زیادہ اچھا پرفارم کرتے ہیں, سیٹ میں زیادہ اچھا پرفارم کرتے ہیں. بالکل درست بات. میں 2 باتیں یہاں پہ کلیئر کرنا چاہوں گا کہ جو پرائیویٹ پبلشر ہے, جو ہم پرائیویٹ پبلشرز ہیں, ہم صرف کتاب نہیں بیچتے. ہم کتاب جب بیچتے ہیں تو اس کے ساتھ ہم پورا سال سروسز پرووائڈ کرتے ہیں سکولز کو. ان سروسز میں ہم ان کی کریکولم کے ہم کریکولم سے باہر نہیں جاتے. ہم یہ چاہتے بھی نہیں ہے کہ کوئی ریگولیٹری اتھارٹی نہ ہو. وی آر ڈیفینیٹلی کنونس کہ کوئی ریگولیٹری اتھارٹی ہو جو ہماری بکس کو ریگولیٹ کرے. ہمیں کوئی آبجیکشن نہیں ہے. ہم جب کوئی کتاب پرنٹ کرتے ہیں تو ہم کورس کی
करिकुलम की आउटलाइन को, फ्रेमवर्क को टो करते हुए बुक डेवलप करते हैं। उसके बाद हम स्कूल्स में जाते हैं, स्कूल्स में जाके हम वहाँ पे टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम जो है वो कंडक्ट करते हैं। हम टीचर्स को बुलाकर उनको हम इसके अलावा टीचर्स ट्रेनिंग लेसन प्लान साथ प्रोवाइड करते हैं। उसके अलावा हम TRMs, टीचर रिसोर्स मटेरियल प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा अगर कोई भी सर्विसेज चाहिए होती हैं, लाइक वर्क बुक्स चाहिए होती हैं, अब आप ये देखें कि क्या वैसे भी ये पॉसिबल है कि लाहौर में एक गुलबर्ग में पढ़ने वाला बच्चा और जो खुजदार के कोयटा के अंदर या किसी हमारे जो ट्राइबल एरियाज हैं वहाँ कोई बच्चा बैठ के वही अंग्रेजी की किताब पढ़ सकता है जो लाहौर का बच्चा पढ़ सकता है? ये नामुमकिन है। हम लोग क्या लेकिन ये जो आप कह रहे हैं कि आप लोग बुक्स के अलावा पूरी कोर्स आउटलाइन, टीचिंग मटेरियल्स डेवलप करते हैं, हो सकता है तब्दीलियां आ गई हो, लेकिन हमने जो बचपन में प्राइवेट स्कूल्स के अंदर जो बुक्स पढ़ी थी वो मैथ्स की बुक किसी सिंगापुर के ऑथर ने लिखी हुई थी, जो इंग्लिश की बुक थी वो किसी अंग्रेज निकोलस ने लिखी हुई थी, सोशल स्टडीज की बुक वो भी, हालांकि जो पाकिस्तान स्टडीज की बुक है वो भी एक अंग्रेज ऑथर की लिखी हुई थी। तो आप लोग कैसे कहते हैं कि हम ये किताबें डेवलप करते हैं? आप तो ये किताबें लिखवा लेते हैं ना, पाकिस्तान में छाप लेते हैं। जी अच्छा, इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है एक्चुअली। इस वक्त जो हम लोग जो बुक्स डेवलप कर रहे हैं, हम लोग बहुत सारी किताबें ऐसी हैं जो कि जैसे सिंगापुर से पहले किताब आती थी, इंग्लैंड से आती थी, इंडिया से आती थी, यूके से आती थी। हम लोग उन किताबों के राइट्स भी लेते हैं पाकिस्तान में। राइट्स लेने के बाद हम उसको एज पर करिकुलम उन किताबों को हम ट्रांसफॉर्म करते हैं। उसका कंटेंट, उसकी इंग्लिश का स्टैंडर्ड, उसकी इमेजरी वो सेम वही होती है। हम अगर किसी मैथ्स की किताब में 6 सुअर हैं तो उनको 6 अंडों में कन्वर्ट कर देते हैं। देखिए जैसे कि आजकल पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड वाले कह रहे हैं। देखिए पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड का जो हमारे साथ, लेकिन उससे उस बुक्स की क्वालिटी पे तो कोई फर्क नहीं पड़ता ना फवाद साहब? जी बिल्कुल नहीं पड़ता। देखिए हम लोगों का फर्ज बनता है कि हम अपने जो हमारी एजुकेशन मिनिस्ट्री जो हमें करिकुलम प्रोवाइड करती है, हम उस करिकुलम फ्रेमवर्क से बाहर ना निकलें। हम चाहते हैं उस फ्रेमवर्क में रहें, लेकिन हम कोशिश करते हैं कि उसके साथ एडिशनल मटेरियल प्रोवाइड कर दें। जो टेक्स्ट बुक बोर्ड्स की किताबें बनती हैं वो टो करते हैं, वो एक स्टीरियोटाइप मोनोटोनस किताबें वो बनाते हैं। मैं उनके बारे में ये नहीं कह रहा वो बुक्स अच्छी नहीं होती, एक्चुअली वो फॉलो कर रहे होते हैं उस करिकुलम को। हम उस करिकुलम को डॉक्टर शाज़िया आप एग्री करती हैं इस बात से? जी बिल्कुल, मैं इससे एग्री करती हूँ, क्योंकि जो पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड्स की बुक हैं वो विजुअली, जैसे हमने पहले कहा कि विजुअली अनअपीलिंग है, और उनका कंटेंट जो है वो फैक्चुअल कंटेंट है जो बच्चे को किसी तरह भी मोटिवेट नहीं करता टू रिमेन इंटरेस्टेड इन दैट बुक। इसलिए वो बुक्स जो हैं हमारे एग्जाम्स के लिए, तो हमारे बच्चों को याद कराने के लिए वो मटेरियल तो रिक्वायर्ड है, लेकिन अगर हमने उनको क्रिटिकल थिंकिंग सिखानी है, उनको हमने एक शऊर देना है, तो वो प्रोबेबली वो बुक्स जो हैं वो इतनी पिछले दिनों ये एक्सपेरिमेंट हुआ डॉक्टर शाज़िया कि हमारे जो मैट्रिक के टॉपर्स थे, FFSC के टॉपर्स थे, उन्होंने O लेवल्स A लेवल का एग्जाम दिया तो उस पे 46% बच्चे फेल हो गए। बिल्कुल, बिकॉज हमारे बच्चा जो है, जैसे आपने अभी पॉइंट आउट किया कि क्लास 8 तक तो हम उनको ये बुक सारी पढ़ा रहे हैं, लेकिन जब 9 और 10 आता है तो हम उनको बढ़ाने की बजाय गिरा देते हैं, क्योंकि हमने उनको एक एग्जाम दिलवाना होता है जिसका सिर्फ मेमोराइजेशन से सही बात है, और रिश्तेदारों को बताना होता है कि उन्होंने मेरे बच्चे कितने नंबर लिए। उस्मान साहब मुझे ये बताइएगा कि आप लोगों ने अपने मुतालबात, अपने खदशात, अपने तहफ़्फ़ुज़ात बहुत वाज़ेह तरीके से लोगों तक पहुंचा दिए। अब जैसा कि आप लोगों ने खुद भी बताया कि गवर्नमेंट की जानिब से आपको इतना अच्छा पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं मिला, आप लोगों के पास 2 ऑप्शंस बचते हैं, बल्कि 3 ऑप्शंस बचते हैं, या तो इस पर अमल कर लें, या अदालत चले जाएं, या एहतजाज करते रहें। आप क्या करेंगे? जी इम्प्लीमेंट तो हमें इस पे करना चाहिए सिंगल नेशनल करिकुलम पे, बट हम सिर्फ टाइम फ्रेम की बात कर रहे हैं कि आप हमें एक स्पेसिफिक टाइम दे दें, 2 साल या 3 साल व्हाटएवर, जो आप और हम मिलके बैठ के फैसला कर लेते हैं, क्योंकि लॉजिकल फैसला होना चाहिए। क्योंकि सिर्फ सिंगल नेशनल करिकुलम को लाना एक पीस ऑफ पेपर है, डॉक्यूमेंट है ना जी, इसके ऊपर बुक्स की डेवलपमेंट करना, इसके मुताबिक हम सारे पब्लिशर्स की जो उसकी मटीरियल है उसको रेडी करने में एक टाइम चाहिए। अगर मैं तो चाहूंगा कि अगर गवर्नमेंट को कोई आपसे ये कहे कि 2 महीने में मैं आपको सारी किताबें बना कर देता हूं, तो आप खुद सोच लें बुक की डेवलपमेंट कितना बड़ा लेंथी काम है। हमें फ्रेंकली हमारे जितने हमारे पब्लिशर जो हमारे कोलीग्स हैं वो 2 साल लग जाते हैं एक सीरीज को मुकम्मल करने में, उसके रिसोर्स मटेरियल बनाने में, उसके लिए वीडियोस बनाने में, रिसोर्स
इतना कुछ हम प्राइवेट स्कूल अच्छा, में देते उस्मान हैं। साहब कहते हैं जो पॉलिटिकल फिलॉसफी के लोग हैं कि जब कानून को इतना ज़्यादा सख्त ब्यूरोक्रेसी इसीलिए बनाती है कि उसमें जो चोर रास्ते हैं वो निकाले जाए और उनसे फिर करप्शन के रास्ते निकलते हैं, अंडर द टेबल डीलिंग्स होती हैं। आपको लगता है कि ये मामला भी इस जानिब जाएगा? मुझे बहुत यकीन है कि ये कहीं ना कहीं जाके ऐसे मामले होंगे, क्योंकि जब ये कहेंगे कि आएं और अपनी बुक्स अप्रूव करवाएं, 2 महीने में कौन बंदा ऐसा है जो किताबें डेवलप करके उस क्वालिटी और स्टैंडर्ड को मेंटेन करते हुए स्कूल्स में देगा? हो सकता है इन्होंने पहले कुछ लोगों ने बना के जैसे आप कह रहे हैं उस तरह का कुछ बन जाए, बट ये है कि फॉर द होल कम्युनिटी, मैं अगर पब्लिशर्स की बात करूं, ये पॉसिबल नहीं है। और ये इतना बड़ा डिजास्टर नेक्स्ट ईयर आपके सामने आएगा कि स्कूल्स के पास बुक्स नहीं होंगी 2020 के मुताबिक, जो नेशनल करिकुलम जो आपके 21 के आप लाना चाह रहे हैं। इट्स एंड ऑफ अगस्त के मिड में हम आ चुके हैं, सितंबर में अभी तक हमें चलिए उस्मान साहब, अगर आपको हमारी बातों से तसल्ली हो, हमने भी अपने ज़राए से पता किया है कि गवर्नमेंट के पास ये तजवीज़ ज़ेरे गौर तो है, लेकिन गवर्नमेंट के अपने अंदर इस तजवीज़ पर बहुत ज़्यादा रिजर्वेशंस है। और नाज़रीन, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो अपने पार्टिसिपेंट्स के साथ डिस्कशन का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। स्टे विद अस। से पहले हम बात कर रहे थे पब्लिशर्स एसोसिएशन के साथ, पब्लिशर्स के साथ, एजुकेशनिस्ट के साथ कि जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान सिंगल करिकुलम पॉलिसी इंप्लीमेंट करना चाहती है, क्या इसकी इंप्लीमेंटेशन उतनी ही आसान है डॉक्टर शाजिया जितनी नजर आती है? नहीं जी, पॉलिसी जो गाइडलाइंस हैं करिकुलम इम्प्लीमेंट करने की, जो रिकमेंडेड गाइडलाइंस हैं वो ये है कि 2 से 4 साल लगाए जाएं एक नए करिकुलम को इम्प्लीमेंट करने के लिए, एंड समटाइम्स 6 साल भी। सो इसके डिफरेंट तरीके होते हैं इम्प्लीमेंट करने के। आप इसको प्ले ग्रुप से लेके क्लास 5 तक इम्प्लीमेंट नहीं करते, आप या इनको 3 क्लासेस लेते हैं जो लेट से क्लास 1, 2, 3 के लेते हैं, या आप इनको एक प्रोविंस के कुछ स्कूलों में पायलट करते हैं, क्योंकि आपने प्रोग्राम को खाली इम्प्लीमेंट नहीं कराना, उसके पीछे जो इम्प्लीमेंटेशन की लवाजमात हैं उनको पूरा करना है, जिसमें टीचर ट्रेनिंग है, जिसमें इंफ्रास्ट्रक्चर है। आपका सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रोल वो पीस ऑफ पेपर नहीं है, वो खवातीन या वो टीचर्स हैं, वो असातिज़ा हैं जिन्होंने उसको क्लास में परफॉर्म करवाना है उससे, तो उनको ट्रेन करना एक बहुत बड़ा आपका काम है। और वो हम ट्रेन करते हैं ग्रुप्स में, छोटे ग्रुप्स में, और उनको मेंटोरिंग के लिए लेके जो हमारी जाते हैं। खवातीन असातिज़ा प्राइवेट स्कूल्स में पढ़ा रही होती हैं, जो कि प्रोफेशनल नहीं होती, वो सिर्फ तब तक वहां पढ़ा रही होती है जब तक उनकी शादी नहीं होती। जी, ये बिल्कुल हमारा अनफॉर्चुनेटली ये बड़ा मसला है कि हमारे में टीचर की कोई हमारी डिग्री नहीं है, प्रोफेशनलिज्म नहीं है ना, इसलिए कि हमने टीचर्स को एक प्रोफेशन नहीं दिया, हमने उनको एक डिग्री नहीं दी, एक क्वालिफिकेशन नहीं दी। हमने कहा है जो खातून, जो बच्ची जिसकी शादी नहीं हो रही, या अगर उसको कोई इकोनॉमिक प्रॉब्लम है, उसके 2 बच्चे स्कूल में पढ़ना चाहते हैं, फ्री पढ़ना चाहते हैं, तो आप आ जाएं और टीचर बन जाएं और आप उसको अपने बच्चों को भी पढ़ा लें और साथ आप एक पॉकेट मनी भी ले जाएं। सो हमारी टीचर ऑलरेडी बेस लाइन से बहुत नीचे होती है, क्योंकि वो उस पूरे सिस्टम से नहीं गुजरी होती, जो परफॉर्म नहीं कर सकती। उस्मान साहब, मुझे ये बताइएगा कि अब आप लोगों के जो मुतालबात हैं बहुत वाज़े हैं, पहले भी ये बात हुई, आप लोगों के पास ज़्यादा चॉइस नहीं है, या तो आप इसके साथ जाएं या इसकी मुखालफत करें, क्या करेंगे? डेफिनेटली जी, हम इसकी, जैसे मैंने पहले बात किया, अगर हमें प्रॉपर टाइम इसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए मिलता है, दैट इज 3 years, एटलीस्ट 3 years जी। और अगर नहीं मिलता, फिर डेफिनेटली जो हमारे पास रास्ते होंगे हम सबको इस्तेमाल करेंगे। लाइक हम अदालत का भी दरवाजा खटखटाएंगे, हम एहतजाज भी करेंगे, क्योंकि ये जो 2 मिलियन फैमिलीज की ब्रेड एंड बटर की बात है जी, ये लाइफ एंड डेथ की बात है। लेकिन मोहतात रहिएगा, क्योंकि गवर्नमेंट की अक्सर पॉलिसी होती है, हमने वाईडीए की दफा देखा है कि वो लोग आपकी एसोसिएशन के अंदर अपने बंदे छोड़कर आप लोगों को आपस में लड़वाते हैं और आप लोगों की बैकबोन को तोड़ देते हैं। आई होप जी ऐसे नहीं होगा। होता है ना ऐसे? जी होता तो सब कुछ है, आपको आइडिया है। अच्छा फवाद साहब, आप कुछ कहना चाह रहे थे? देखिए, वाईडीए सारे सरकारी मुलाजिम हैं, हम कोई भी सरकारी मुलाजिम नहीं है, हमें कोई गवर्नमेंट फी अपनी तनख्वाह नहीं देती। गवर्नमेंट का काम बिजनेस करना नहीं है, गवर्नमेंट का काम फ्रेमवर्क देना है। पेट्रोल बेचना गवर्नमेंट का काम नहीं है, बिल्कुल नहीं है। गवर्नमेंट एक नया पीआईए नहीं खड़ा करना चाहिए, नई स्टील मिल नहीं खड़ी करनी चाहिए। गवर्नमेंट को चाहिए कि प्राइवेट, अब आप ये देखें कि जो हमारी
ہماری جو پرائیویٹ کمیونٹی ہے, پرائیویٹ پبلشرز کی کمیونٹی ہے, جیسے بھی آپ نے کہا کہ ایک بچی جو ہے جو جیسی اس کی شادی ہوتی ہے, ایجوکیشن پڑھانا چھوڑ دیتی ہے, وہ بچی بالکل رو آتی ہے اسکولز میں, اسکولز کے لوگ اس کو ٹرین کرتے ہیں, پلس ہم لوگ جو اس کو میٹیریل پرووائڈ کرتے ہیں ہم اس کو ٹریننگ کرتے ہیں. کیا یہ ٹریننگ جو ہے یہ گورنمنٹ پرووائڈ کر سکتی ہے؟ نہیں کر سکتی. گورنمنٹ ہم سب کچھ گورنمنٹ سے ایکسپیکٹ نہیں کرتے ہیں کہ سب کچھ کرے, لیکن مجھے سمجھ نہیں آتی, جیسے آپ نے ریڈ ٹیپزم کی بات کی ہے, گورنمنٹ ہر چیز میں اپنی انوالومنٹ چاہتی ہے. لیکن یہ میٹیریلز پرووائڈ کرنے کے پیچھے آپ لوگوں کی, آئی ایم ایکسٹریملی سوری مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے فواز صاحب, کوئی آپ لوگوں کی ایجوکیشن سے ہمدردی تو نہیں ہوتی نا؟ دس از یور بزنس. دیکھیں, دس از ایبسلیوٹلی آور بزنس, بٹ آپ یہ دیکھیں کہ اگر ہم اس کو جو گورنمنٹ کا فریم ورک ہے, اگر ہم اس کو ایزی لینگویج میں اس کو ایزی کر کے اس کی ویڈیوز بنا کر اگر ہم ٹیچر کو پرووائڈ کرتے ہیں, ڈیفینیٹلی ہمارا بزنس ہے. اور یہ کاسٹ عام آدمی افورڈ نہیں کر سکتا, یہ ایون گورنمنٹ افورڈ نہیں کر سکتی ہے ہر جگہ پر پہنچ کے. دیکھیں 70% آف دا اسکولز کو پرائیویٹ ٹیکسٹ بک پبلشر فیڈ کرتے ہیں. اس وقت میرے پاس ایک اسٹڈی موجود ہے اس کی یونیسیف کی, کہ تقریباً 23.6 ملین بچے پاکستان کے اندر اسکولوں سے باہر ہیں جو گورنمنٹ کرنے جا رہی ہے, اور 23.6 ملین میں سے جیسے ہی کلاس 6, 7, 8 پہ جاتے ہیں وہ جسٹ 12-13 ملین بچے جو ہیں وہ بچتے ہیں, باقی سارے ڈراپ آؤٹ ہو جاتے ہیں. 70% ڈراپ آؤٹ ریشو ہے. ابھی پرائیویٹ پبلشرز جو ہیں وہ اپنی ایفرٹ سے پورا کام کر رہے ہیں. دیکھیں, ہم صرف بکس نہیں سیل کرتے ہیں, میں دوبارہ اب ریپیٹ کر رہا ہوں, ہم ایک پورا سال کا ایک ٹریننگ سیشن کا پروگرام. لیکن فواز صاحب مجھے دوبارہ یہ پوچھنا پڑ رہا ہے کہ آپ لوگوں کے جو پرائیویٹ کسٹمرز ہیں, جو پرائیویٹ سکولز ہیں, ان پر تو زیادہ اثر نہیں پڑے گا نا, کیونکہ وہ تو گورنمنٹ کا نصاب پڑھا ہی نہیں رہے. دیکھیں جو گورنمنٹ اس وقت کرنے جا رہی, دیکھیں گورنمنٹ جو کرنے جا رہی ہے, جس سے ہم لوگوں کے سب سے زیادہ ریزرویشن ہے, دیٹ از ون سنگل بک. جیسے آپ نے بھی ابھی کہا, ون سنگل بک کا مطلب کیا ہوا؟ ون سنگل بک کا مطلب یہ ہو گیا کہ جو بچہ کتاب کو حفظ کر لے گا اس کے نمبر آئیں گے, اور جو بچہ یہ ون سنگل بک گورنمنٹ سکولز میں ہوگی یا پرائیویٹ سکولز میں؟ جی دے آر اسٹل کنفیوز. دیکھیں, اس میں دو رائے ہیں, ہم دونوں. آپ لوگ تو گورنمنٹ والے جو آپ سے کتابیں چھپواتے ہیں اس کے تو آپ کو پیسے دیتے ہیں نا, آپ لوگ تو وہ کتابیں ڈیولپ بھی نہیں کرتے. ہم لوگ پرنٹرز نہیں ہیں. اچھا, we are not printers. yes, آپ لوگ پبلشرز ہیں. we are publishers. آپ لوگ جو کورس مٹیریل ڈیولپ کرتے ہیں وہ تو پرائیویٹ سکولز آپ کے کسٹمرز ہیں نا, جی, گورنمنٹ سکولز تو آپ کی کسٹمرز نہیں ہیں, تو پھر بزنس کیسے افیکٹ ہو رہا ہے؟ جی, بزنس دو طرح سے افیکٹ ہوگا. نمبر 1 یہ کہ اگر گورنمنٹ امیڈیٹ اس کو امپلیمنٹ کر دیتی ہے تو ہمارے پاس اس کو سنگل نیشنل کریکولم کو, تو ہمارے پاس جتنی بھی بک پڑھی ہیں اسٹاکس میں ہیں وہ 2007 کا جو کریکولم آیا تھا اس کے مطابق ڈیزائن ہوئی ہے. تو الٹیمیٹلی وہ سارا کا سارا اسٹاک ہمارا. ڈاکٹر شازیہ وہ کہتے ہیں نا, there are 1000 slips between cups and lips, آپ کو لگتا ہے یہ سلپس ہوں گے؟ بالکل ہوں گے جی, بالکل, اس لیے کہ یہ پاسبل ہی نہیں ہے گورنمنٹ کے لیے کہ وہ یہ بکس اتنی جلدی بنا سکیں اور یہ ان کو رول آؤٹ بھی کرا دیں اور ہم جو بچہ ہے اس کے ہاتھ تک. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر شازیہ, بہت بہت شکریہ احمد عثمان شاہ صاحب, بہت بہت شکریہ فواز نیاز صاحب. ناظرین, آج کا پروگرام ایک کوشش تھی احمد فراز صاحب کے الفاظ میں کہ شکوائے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا فراز, اپنے حصے کی کوئی شمع تو جلاتے جاتے. اور یہ شمع جلانے آج عثمان صاحب یہاں پر آئے, فواز صاحب یہاں پر آئے, اور ڈاکٹر شازیہ ہیں. آپ تینوں کا ایک مرتبہ پھر بہت شکریہ. ناظرین, آپ کا بھی. Thank you.